नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त के इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत सारे अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा करने जा रहा हूँ। मैं बताऊँगा कि किस तरह हिंदू राष्ट्र का मुतालबा जोर पकड़ रहा है, और ये भी बताऊंगा कि आसाम में एक लीडर ने किस तरह बयान दिया कि हिंदू लड़कियों को छुओगे तो मार डाले जाओगे। और इधर आज एक ऐड को लेकर के हंगामा मचा, एक मरतबा फिर लव जिहाद का भूत निकल करके सामने आया बोतल से। उधर चीन और ईरान की क़राबतों को लेकर के तबसरे हैं, तो फिर इसराइल और अरब ममालिक की भी क़राबतें क्यों बढ़ रही हैं, इस पर भी एक लंबा तबसरा होगा। और सिक्योरिटी एहलकारों में खुदकुशी के बढ़ते रुझान पर भी बात होगी। तो दिल्ली फसादात की आज़ादाना जांच के लिए नई कमेटी तश्कील दिए जाने की भी खबरें आ रही हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन अहबाब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें, लिंक को शेयर करें। इदारे को मजबूत करना आप लोगों की जिम्मेदारी है। बहरकैफ नाज़रीन, आइए सबसे पहले बात ही कर लेते हैं कि ये हिंदू राष्ट्र के मुतालबे का जोर क्यों पकड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के जिला अयोध्या में तपस्वी छावनी के परमहंस आचार्य ने मरकजी हुकूमत से मुल्क को हिंदू राष्ट्र करार दिए जाने के मुतालबे के साथ पीर की सुबह गैर मुअय्यना भूख हड़ताल का ऐलान कर दिया। परमहंस आचार्य पीर की सुबह 5 बजे भूख हड़ताल पर बैठे और ऐलान किया कि उनका एहतिजाज इस ज़िम्न में हुकूमत के जरिए उन्हें पुख्ता तयक्कुन की फराहमी तक जारी रहेगा। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में हिंदू अक्सरियत है, लिहाजा उसे हिंदू राष्ट्र करार दिया जाना चाहिए। परमहंस आचार्य ने कहा कि 6 महीने कबल हमने सदर जमहूरिया और वजीर आजम, वजीर दाखिला और वज़राए आला को खत लिखकर उन्हें इस बात से आगाह किया था कि अगर 12 अक्टूबर को मुल्क को हिंदू राष्ट्र करार नहीं दिया गया तो वो गैर मुअय्यना भूख हड़ताल पर बैठने को मजबूर होंगे। काबिल जिक्र है कि परमहंस आचार्य इससे पहले भी अयोध्या में राम मंदिर की तामीर के लिए भूख हड़ताल कर चुके हैं। इस वक्त भूख हड़ताल की वजह से उनकी सेहत काफ़ी ख़राब हो गई थी उस वक्त। उन्होंने अपना भूख हड़ताल उस वक्त ख़त्म किया था जब रियासत के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ बज़ाते खुद अयोध्या पहुंचे और उन्हें राम मंदिर की तामीर का तयक्कुन दिया था। तो नाज़रीन, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि किस तरह आप एक एक करके इशू निकाले जा रहे हैं, और ये सारी चीज़ें आप इसको गैर संजीदा मत समझें, बल्कि एक प्लान के तहत ये सारी चीज़ें सामने लाई जाती हैं। फिर उस पर बहस होती है, उसको मीडिया में लाया जाता है, फिर कुछ ज़रक़रीद लोग भी सामने आ जाते हैं, बाकायदा एक डिबेट सेक्शन बनाया जाता है, फिर उसको कई महीनों तक इस अंदाज में जो है उसको एक राह बना करके पेश करने की कोशिश होती है मीडिया में, जो एक छोटे से एहतिजाज से शुरू होता है, फिर वो पूरे बड़े पैमाने पर फैलता है, फिर उनके साथ अफराद जुड़ते चले जाते हैं, मुतालबा जोर पकड़ता चला जाता है, फिर मामला अदालतों में और न जाने कवानीन में, पार्लियामेंट में पहुँचता है। फिर आगे क्या होता है आपको सारी चीज़ें मालूम है कि किस तरह फैसले बदले गए, किस तरह कवानीन बदले गए। इस वजह से अगर आप ये सोच रहे हैं कि एक आचार्य की इस तरह एहतिजाज पे बैठने से क्या होता है, तो आप गलतफहमी में हैं। दरअसल ये एक लंबे मंसूबे की पहली कड़ी होती है जिसको मुझे और आपको संजीदगी से लेने की ज़रूरत होती है। नाज़रीन, आइए अगली अहम तरीन खबर की जानिब बढ़ते हैं, और ये भी कुछ इसी तरह से जुड़ी खबर है कि एक कंपनी है जो सोना वगैरह बेचती है, अब मालूम है तानिष्क, और इसके ज़रिए से आज एक ऐड लोगों के सामने मंजर आम पर आया, और इस ऐड को देखने के बाद भक्त जो हैं वो लोग इसके बायकॉट का ऐलान कर दिया, और लगातार इसका ट्रेंड चलता रहा ट्विटर में, जैसा कि आप जानते हैं। वजह क्या थी, इसकी जानिब से एक एडवर्टाइजमेंट का वीडियो आज जारी कर दिया गया जिसमें एक खातून को एक मुस्लिम घराने में गोद भर्राई की रस्म करते हुए दिखाया गया है। और इस बात को लेकर के इस वक्त इसमें एक खातून है जो हामिला है और उसकी गोद भराई की रस्म की तैयारियां हो रही हैं एक मुस्लिम घराने में, और अलग अलग अंदाज में गोद भराई की रस्म बिलखुसूस हिंदू धर्म से मानी जाती है। इसी बात को लेकर के इंटरफेथ यानी बैन मज़ाहिब या गैर मज़ाहिब में शादी को फ़रोग़ देने का इल्ज़ाम लगाते हुए, लव जिहाद का इल्ज़ाम लगाते हुए इस ऐड को जहां पर जो है लव जिहाद के सर पर सवार होने की बात हुई, वहीं पर यह भी कहा गया कि जो लव जिहाद को आगे बढ़ाने के लिए तनिष्क कोशिश कर रहा है, लिहाजा जो, और ये बहुत ज़्यादा आज जो है ट्रेंड पर रहा। इसी दरमियान में वो खबर भी निकल करके आई आसाम से, जो खबर मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। उसमें एक लीडर ने साफ तौर पर बयान दिया कि अगर हिंदू लड़की के साथ किसी भी तरह की छेड़खानी होती है या उससे शादी रचाई जाती है, जो कुछ भी होता है, तो फिर उसके बाद जो है
کو قتل کر دیا جائے گا، اس کو مار دیا جائے گا جو اس کے ساتھ شادی کرے گا. یعنی یہ بھی غیر مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے بارے میں ہی یہ پوری طرح وارننگ تھی اور دھمکی تھی. اور یہ بیان دینے والا یہ آسام کا وزیر صحت ہے ہیمنت بسوا، اور اس کا نام ہے. انہوں نے کہا کہ صاف طور پر 2021 میں جب اسمبلی میں ان کی حکومت آئے گی تو صاف طور پر اس طرح کا قانون بنائیں گے کہ جو کوئی بھی اس طرح کا جو ہے غیر مذہب میں شادی رچائے گا، یعنی ہندو لڑکی کے ساتھ کسی بھی طرح کی جو ہے کوئی رشتہ رکھنے کی بات سامنے آئے گی یا اس طرح کی کوئی بھی چیز سامنے آئے گی تو اس کا ایک ہی سزا ہوگی اور وہ ہے موت. یہ کہتے ہوئے اس نے بیان دیا ہے. جو بھی متنازع بیان بھی آج بہت زیادہ وائرل ہوا. تو ناظرین آپ صاف طور پر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح سے الیکشن آنے سے پہلے ایک ماحول بنایا جاتا ہے اور بالخصوص جو اہم ترین بنیادی مسائل ہوتے ہیں اس کو نکال کر کے اس طرح اس کو پھینک دیا جاتا ہے کہ محسوس ہوتا ہے کہ افراد سے یا ہندوستانی باشندوں سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہندوستانی باشندوں کا صرف مطلب ہے لو جہاد سے یا مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلانے سے یا پھر ہندو راشٹر کی بات کرنے سے. اسی طرح کے معاملے سامنے لائے جاتے ہیں جب الیکشن سامنے آئے ہوتے ہیں. بنگال کا معاملہ آپ دیکھ لیجئے یا آسام کا معاملہ 2021 میں ساری چیزیں ہونے والی تھی. اب جو ہے بہار کا بھی الیکشنز آنے والے ہیں تو مین اسٹریم میڈیا میں ان مدوں پر بات نہیں ہو رہی ہے کہ بہار میں الیکشن آ رہے ہیں تو وہاں پہ بنیادی مسائل پر بات ہونی یا نہیں ہونی ہے. بنگال میں جو آنے والا ہے اگلے سال الیکشن اس کے لیے کس طرح کی سچویشن پیدا کی جا رہی ہے. حالیہ بنگال میں جو احتجاجات ہوئے وہ ساری کی ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. وہ چاہے وہ ایڈ کو بلاک کرنا ہو یا بائیکاٹ کی بات کرنی ہو یا پھر اس طرح کا بیان سامنے آ جانا اور لو جہاد کو لے کر کے اچانک تبصرہ شروع ہونا، اس ساری کی اور ہندو راشٹر کو لے کر کے احتجاجات شروع ہونا، ساری کی ساری چیزیں اس وقت آپ لوگوں کے سامنے لائی جاتی ہیں جب ایک حکومت پوری طرح ناکام ہو جاتی ہے اور لوگوں کے مسائل کو حل کرنے میں جب وہ ناکام ہوتی ہے اور میڈیا کے اہم ترین سوالات کو جواب نہیں دے پاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہندوستانی باشندوں کی بے وقوفی کو، ان کے احساسات سے، ان کے جذبات کو بہترین انداز میں پولیٹیکل پارٹیاں جانتی ہیں، اس کا کھلواڑ شروع کر دیتی ہیں. اسی میں یہ بھی ایک چیز ہے. بہرکیف ناظرین آئیے چلتے ہیں جموں کشمیر کی بات کرتے ہیں. یہاں سیکورٹی اہلکاروں میں خودکشی کا بڑھتا رجحان اس قدر تیز ہو گیا ہے کہ 12 دنوں میں 5 نوجوانوں نے خودکشی کر لی ہے. جہاں شمالی ضلع کپوارہ کے ہندوارہ میں تعینات سشستر سیما بل کے ایک جوان نے مبینہ طور پر اپنے آپ پر گولی چلا کر خودکشی کر لی. مبینہ خودکشی کا یہ واقعہ ولگام ہندوارہ میں واقع SSP کیمپ میں اتوار اور پیر کی درمیانی رات کو پیش آیا. جموں کشمیر میں ماہ رواں کے دوران ہندوستانی فوج یا پیراملٹری فورسز کے کسی اہلکار کی خودکشی کا یہ 5واں واقعہ، یعنی محض 12 دنوں کے دوران کم از کم 5 سیکورٹی اہلکاروں نے خودکشی جیسا سنگین اقدام اٹھا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے. سرکاری ذرائع نے اس بات کی اطلاعات دی ہیں اور انہوں نے بھی کہا کہ پولیس نے معاملے میں کیس درج کر کے تحقیقات بھی شروع کر دی ہے. جموں کشمیر کے حالات پر گہری نظر رکھنے والے مبصرین کا ماننا ہے کہ سیکورٹی فورسز اہلکاروں میں خودکشی کے بڑھتے ہوئے رجحانات کی وجہ سخت ڈیوٹی، اپنے عزیز و اقارب سے دوری اور گھریلو و ذاتی پریشانیاں ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگرچہ حکومت نے سیکورٹی اہلکاروں کے لیے یوگا اور دیگر نفسیاتی ورزشوں کو لازمی قرار دیا ہے لیکن باوجود اس کے جموں کشمیر میں نوجوانوں کی جانب سے خودکشی کے واقعات گھٹنے کے بجائے بڑھتے ہی جا رہے ہیں. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق سال 2010 سے 2019 تک ملک میں 1113 فوجی اہلکاروں کی خودکشی کے 1113 مشتبہ واقعات درج کیے گئے. اگرچہ سرکاری اعداد و شمار میں کشمیر میں خودکشی کرنے والے سیکورٹی اہلکاروں کی تفصیلات الگ سے نہیں دی گئی ہے تاہم سمجھا جا رہا ہے کہ سب سے زیادہ معاملات یہی درج ہوئے ہوں گے. وزیر مملکت برائے دفاعی امور شرپید نائک نے گزشتہ برس دسمبر میں لوک سبھا میں ایک سوال کے تحریری جواب میں کہا کہ خودکشی کے ان 1113 معاملوں میں سے فوج میں 891، بھارتیہ فضائیہ میں 182 اور بحری فوج میں 40 اہلکاروں نے یہ انتہائی قدم اٹھایا ہے. تو ناظرین اس بات سے آپ صاف طور پر یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ کس طرح کی جو ہے ذہنی ڈپریشن ہوتی ہے، ذہنی دباؤ ہوتا ہے، اپنی خود کی پریشانیاں ہوتی ہیں. بالخصوص جموں کشمیر میں تعینات فوجیوں میں خودکشی کی یہ رجحانات بہت زیادہ پائے جا رہے ہیں. بہرکیف ناظرین آئیے ایک اور خبر کی جانب لے چلوں اور اس سال فروری مہینے میں قومی راجدھانی دہلی میں ہوئے فسادات کو لے کر غیر جانبدارانہ جانچ کرنے کے لیے مرکز اور ریاستی سرکاروں میں کام کر چکے سابق ملازمین کے گروپ
कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप CCG ने साबिक जजों और सीनियर IAS और IPS अफसरों की एक कमेटी बनाई है। इस कमेटी के सदस्य सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस मदन लोकर हैं। इसके अलावा इसमें दिल्ली हाईकोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस जस्टिस AP शाह, दिल्ली हाईकोर्ट के साबिक जज RS सोडी, पटना हाईकोर्ट के साबिक जज जस्टिस अंजना प्रकाश, साबिक दाखिला सेक्रेटरी GK पिल्लाई और ब्यूरो ऑफ पुलिस रिसर्च एंड डेवलपमेंट PBRD के साबिक जनरल सेक्रेटरी मीरा चड्ढा बोरनकर शामिल हैं। ये कहते हुए कि एक गैर सियासी ग्रुप है जो आईनी कदरों को बढ़ावा देने की जिहत में काम कर रहा है। CCG ने कहा कि फरवरी 2020 में शिमाली मशरिक दिल्ली में हुए खौफनाक फसादात, तशद्दुद का पैमाना, लोगों की मौत और कम्युनिटी के बीच फिरकावारियत की जांच के लिए माहिरीन की कमेटी के क़याम की जरूरत है। उन्होंने भी कहा कि देखते हुए कि दिल्ली पुलिस की फसादात को लेकर की गई जांच की काफी तनकीद हो रही है, इसलिए इस तरह की कमेटी की तश्कील अब और भी जरूरी हो गई। इस कमेटी को अपना ज़ाब्ता तैयार करने की इजाजत दी जाएगी और अपना काम शुरू करने के 12 हफ्ते के अंदर उन्हें रिपोर्ट पेश करनी होगी। तो बेखैफ नाज़रीन, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि किस तरह की जो यहाँ के फसादात को लेकर की पुलिस भी कटहरे में खड़ी की गई थी मशकूक, बल्कि कई ऐसी वीडियोस हैं जिसमें खुद पुलिस मुलव्वस होती हुई नजर आ रही है। जब तहकीकात शुरू हुई तो इसमें भी एक तरफा तौर पर मुसलमानों को ही तनकीद और मुसलमानों को ही निशाना बनाने की कोशिश की गई। यही वजह है कि बार बार ये जो तहकीकात हो रही थी उस पर जो ऑब्जेक्शन होते रहे, एतराज़ात होते रहे, तब जाकर के फैसला लिया गया है। अब देखना है कि ये जांच टीम किस तरह की रिपोर्ट पेश करती है अदालत के सामने या हुकूमत के सामने। नाज़रीन, आइए मैं एक और अहम तरीन खबर की बल्कि कुछ फोटोज़ के हवाले से ये रखूं कि खबर आ रही है कि जम्मू कश्मीर के एक यूनिवर्सिटी में, जिसको क्लस्टर यूनिवर्सिटी कहा जाता है जम्मू की, वहाँ पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी ABVP जो कि BJP की तलबा विंग है, उनकी जानिब से आज बहुत सारे कारकुनान ने एहतजाज किया अपने मुतालबे को लेकर के। तो इस दौरान जो है पुलिस के साथ उनकी झड़प हुई और पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिए। ये अपने मुतालबात को लेकर के यूनिवर्सिटी में और एडमिशन प्रोसेस को लेकर के जो मिसमैनेजमेंट है यूनिवर्सिटी को, उसको लेकर के जो यहाँ पर एहतजाज कर रहे थे। नाज़रीन, आइए मैं फिलिस्तीन के 2 मासूम कैदियों की तस्वीर आप लोगों के सामने रखते हुए उनकी याद दिलवाना चाहता हूँ। आज इन दोनों बच्चों की जो है 6ठे साल में हो गई है। इस्राएली जेल में गुजारते हुए उनके 6 साल मुकम्मल हो गए हैं। यहाँ की जालिम इस्राएली फ़ौज ने इनको गिरफ्तार किया था और अभी तक इन पर जो है कानून चल रहा है। इन 2 तस्वीर को देख कर के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस्राएली जेल में किस तरह मासूम फिलिस्तीनियों को गिरफ्तार करके रखा गया है। 6-6, 7-7, 8-8, 20-20 साल गुजर जाते हैं और बच्चे अपने बचपन को भूल करके जो है लड़कपन में चले जाते हैं, लड़कपन से जवानी में गुजर जाते हैं, लेकिन इनकी रिहाई का कोई परवाह नहीं आता। इस तरह इस्राएली जेल में इस वक्त फिलिस्तीनी बच्चे हो या नौजवान हो, बूढ़े हों या कोई भी हो, यहाँ पर और एक मुक़य्यद में एक हैबतनाक ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं फ़िलिस्तीनी मुसलमानों की जानिब से। नाज़रीन, आखिर में मैं एक अहम तरीन खबर रख कर के इजाज़त लेने की कोशिश करूँगा, बल्कि ये तबसरा है, बल्कि असद मिर्ज़ा की जानिब से एक तहरीर पेश करने की कोशिश की गई है मशरिक़ी वस्ता के हालिया हालात पर, और फिर किस तरह से 2 तारीख़ी वाक़यात ने मशरिक़ी वस्ता में हलचल मचा दी है। जहाँ उन्होंने लिखा है कि मशरिक़ी वस्ता में पिछले दिनों पेश आने वाले 2 तारीख़ी वाक़यात ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी थी। इन दोनों वाक़यात से इलाक़ाई सियासत पर खातिरख़्वाह असरात मुरतब हो सकते हैं। पहला, ईरान और चीन के दरमियान स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मुआहिदा, और दूसरा, मुत्तहिदा अरब इमारात और इसराइल के माबैन ताल्लुकात को मामूल पर लाने के मुआहिदे से अमरीका और ईरान के बाहमी ताल्लुकात पर भी खातिरख़्वाह असरात मुरतब होने की तवक्को की जा रही है। इन पेशरफ्त के सिलसिले में अमरीकी थिंक टैंक अमेरिकन इंटरप्राइज इंस्टीट्यूट की स्कॉलर केरन एंग का कहना है कि अमरीकी पॉलिसी में जामे पैदारी न होने और खित्ते में चीन के तय बढ़ती हुई कशिश की वजह से मशरिक़ वस्ता में अमरीका के लिए चीन का मुकाबला करना काफ़ी मुश्किल साबित हो रहा है, जबकि चीन के खिलाफ बयानबाजी की वजह से भी खित्ते की सियासी क़यादत में चीन का कद बुलंद ही हुआ है। 1979 में ईरान की इस्लामी इनकलाब की कामयाबी के बाद से ही मुल्क में मुख्तलिफ सियासी और मजहबी बासर ग्रुप ईरान की खारिजा पॉलिसी की सिमत मुतय्यन करने में एक दूसरे से उलझते रहे हैं। गो के मगरिब और बिलखुसूस यूरोपीय यूनियन के रुकन मुल्कों के साथ ताल्लुकात की नौयत के सिलसिले में अब तक वाज़ेह इत्तिफ़ाक़ राय नहीं हो सका है। ताहम पिछले 40 वर्षों से उमूमी राय यही रही है कि यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और किसी हद तक अमरीका के साथ रवाबित बरकरार रखे जाएं। न्यूक्लियाई मुआहिदे को बचाने में बरतानिया, जर्मनी और फ्रांस की नाकामी ने भी ईरान को उनकी इफादियत और यूरोप के साथ मुसलसल ताल्लुकात रखने की जरूरत पर असर नौ गौर करने के लिए मजबूर कर दिया है। लिहाजा चीन की जानिब ईरान का फैसला
اور اس کا رخ نہ صرف وہ دونوں ملکوں کے لیے اسٹریٹجک، سیاسی اور اقتصادی اہمیت کا حامل ہے، بلکہ ایران کی ثقافتی دلچسپیوں کے عین مطابق بھی ہے، کیونکہ ایران چین کو بھی اپنی جیسی ایک عظیم ایشیائی طاقت کے طور پر دیکھتا ہے اور اس کی تہذیب بھی ایرانی تہذیب کی طرح صدیوں پرانی ہے۔ چین کے ساتھ ایک وسیع البنیاد اسٹریٹجک اور طویل مدتی پارٹنرشپ ایران کے لیے جہاں عالمی سطح پر سرگرم ہونے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے، وہیں اسلامی جمہوریہ کو امریکہ کی طرف سے اس پر عائد پابندیوں اور بالخصوص ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے مبینہ زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی کو کم کرنے میں بھی مددگار ہو سکتی ہے۔ چین اور ایران کے درمیان 25 سالہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے اعلان کے بعد دنیا بھر میں طرح طرح کے رد عمل سامنے آئے ہیں۔ گویا کہ اس معاہدے پر ابھی دستخط ہونے باقی ہیں، تاہم یہ ایرانی خارجہ پالیسی کو یکسر تبدیل کرنے کا عنصر رکھتا ہے، کیونکہ پالیسی حد درجہ مشرق نواز ہے۔ ایرانی پالیسی ساز اور خارجہ پالیسی کے ماہرین باہمی ربط و تعلق اور طویل مدتی پارٹنرشپ کے لیے ہمیشہ مغرب اور بالخصوص یورپ کی طرف دیکھتے رہے ہیں، لیکن چین کے ساتھ معاہدے کے بعد یہ صورتحال پوری طرح سے بدل سکتی ہے۔ دوسری طرف اس معاہدے سے چین کو اپنے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یعنی BRI کو مضبوط کرنے میں مدد ملے گی، اور اس سے اسے خلیج فارس اور مشرق وسطیٰ تک اپنے پاؤں جمانے میں سہولت ہوگی۔ اگر اس مجوزہ معاہدے پر زیادہ گہرائی سے غور کیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے پورے بر اعظم ایشیا اور عالمی سیاست پر دور رس مضمرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ امریکہ کے لیے یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ اس سے عالمی سطح پر ایران کو الگ تھلگ کرنے اور سعودی عرب کے ساتھ ترجیحی سلوک کرنے کی اس کی خارجہ اور دفاعی پالیسی ناکام ہو سکتی ہے، اور بالآخر اس کا حتمی نتیجہ مشرق قریب اور مشرق بعید میں امریکی عزائم کے چکنا چور ہو جانے کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ مغربی دانشور اور سفارتی حلقے اس معاہدے کو ایک بڑی خبر کے طور پر بھی دیکھتے ہیں، گویا کہ بڑی حد تک یہ بیانیہ درست نہیں ہے، تاہم یہ ان کے نظریات کی عکاسی ضرور کرتا ہے۔ لیکن اگر اس معاہدے کا متوازن تجزیہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ دراصل ایشیا میں ایک نیا اقتصادی اور سیکورٹی ڈھانچہ تیار کرنے کی کوشش ہے۔ ایران اور چین کی آپسی 25 سال کے اس معاہدے کے ساتھ یہی وجہ ہے کہ مغربی ممالک اس کو الگ ہی انداز میں دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، ایک اہم ترین تجزیہ تھا جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھا، ایک بہت بڑی خبر تھی، کہیں دب کر کے رہ گئی تھی، جو بہت ہی اہمیت کی حامل تھی، بالخصوص ایشیا ممالک کے لیے ایران اور چائنا کی اس معاہدے کو لے کر کے، اس لیے سوچا کہ آپ لوگوں کے سامنے رکھو، اور بہترین تجزیہ بھی تھا۔ چلیے مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں ملاقات ہوگی کچھ اور اہم ترین خبروں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔